हसन, पिछले दिनों यौम पाकिस्तान के मौके पर वजारत इत्तलात व नशरियात हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से एक इश्तिहार शाया हुआ जिसमें बाबाए कौम और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की तस्वीर के नीचे लिखा था, देख रही है दुनिया पाकिस्तान की उड़ान। क्या कमेंट करेंगे? एक तरफ बाबाए कौम मोहम्मद अली जिन्नाह, जिसके बारे में उनके हरीफ कहा करते थे कि जिन्नाह इज अनपरचेजेबल एंड इनकरप्टेबल, ना उसे खरीद सकते हो ना उसे करप्ट कर सकते हो। हरीफ कहते थे, चमचे नहीं, चूंकि उनका चमचा था ही कोई नहीं। वो बड़े से बड़े आदमी को झटक दिया करते। अवामी पॉपुलैरिटी है, जफियां पपियां, नो। स्टूडेंट्स गए एक बार मिलने तो 2-4 मिनट लेट थे, ही रिफ्यूज्ड टू सी देम। दैट इज द वे अ लीडर बिहेव्स। अंदाजा लगाओ शहबाज शरीफ भी यही करके अल्लामा इकबाल बन के बैठा होना। मैंने नहीं वो देखा। देखो बात सुनो, किसके साथ किसकी तस्वीर। कायदे आजम जब बिस्तर मर्ग पे थे जियारत में तो डॉक्टर्स भी परेशान, बीबी फातिमा जनाब भी, कि वो ना होने के बराबर भी नहीं खाना रह गया था उनका। तो फातिमा जना ने कहा स्टाफ को या जो भी थे मुतल्लिका लोग, उन्होंने कहा कि हमारे पास बॉम्बे में एक कुक होता था, उसका खाना बहुत शौक से खाते थे। अच्छा, पता करें। पता किया, पता लगा वो लायलपुर, जिसको इन्होंने भोंडेक लोग हैं फैसलाबाद बना दिया। तुमने किंग फैसल को ट्रिब्यूट देना, नया शहर बनाओ। क्लर्क, बुनियादी तौर पे क्लरिकल सोच। एक खत गया लायलपुर में, तारीख निकल गए तुसी। अच्छा, वो बंदा आ गया, अब कायद को नहीं पता। जियारत में वो डाइनिंग टेबल पे गए, वो तो 2 लुक़मे भी बमुश्किल लेके उठे। उन्होंने खाना खाया रग़बत के साथ, काफी हफ्तों के बाद। अच्छा, सारे बड़े खुश हुए। तो बाद में उन्होंने पूछा कि ये किसने बनाया है खाना? और सुभान अल्लाह, हम तो उन जैसों के कदमों की खाक नहीं। शेर शाह सूरी सानी तिबका दिया चंपसानी, और बात सोच तो लो। अच्छा, उन्होंने बताया, जवाब सुनो। उन्होंने कहा मेरी चेक बुक लाओ, बताओ कितनी कॉस्ट, उसके आने जाने ये वो सारा टोटल। उन्होंने चेक लिखा, का पे हिम एंड सेंड हिम बैक। मेरी नौजायदा कौम, जो हालात थे जाहिर है वो मुझे और आपसे तो करोड़ गुना बेहतर जानते थे। उन्होंने कहा नो, मेरे खाने के लिए इतनी है याशी। ओए, लाओ लश्कर लेके चलते हैं, लोगों पे ट्रैफिक बंद, और लोगों की सड़कें, लोगों का मुल्क, ट्रैफिक बंद। कायद रुका करते थे। पाकिस्तान को बुलंदियों पर पहुंचाएंगे, और पहले पस्तियां जो थे कट लाओ, बुलंदियां। फिल्म बुलंदी देख ली होनी है किते। बात वो करो जो समझ में आए, और करने की जरूरत नहीं है। वो क्या कहते होते हैं, परवेज मुशर्रफ साहब का बड़ा एक फेवरेट जुमला था कि एक्शन स्पीक लाउडर देन द वर्ड। बुलंदियां केड़ी बुलंदियां है? साढ़े तो दुनिया सब तो ज्यादा पॉपुलेशन वाला हिंदुस्तान है, ਉਹਦੇ ਨਾਲ कदी अपना कंपैरिजन कर लो, मत छोड़ो, सिर सुट के काम करो। अगर कोई खैर दी खबर आएगी तो लोग कहेंगे, लोगों को कहने दो। यू आर नोबडी। वजीर होता है वजन उठाने वाला, पांडी। तो अगर आपने मेरा वजन उठाया है और मुझे मंजिल तक पहुंचा दिया है तो मैं आपको उजरत दूंगा, आपका शुक्रिया अदा करूंगा। इस सारी जिंदगी बड़का तो अलावा कीता की है। पुल पुलड़ियां, इनके सपोर्टर्स कहते हैं मैंने नहीं याद किया, ये खांदे ने ते लांदे भी नहीं। न्यू अस्पताल की इंतजामिया की दरखास्त पर पुलिस ने कार्रवाई करके सरकारी अद्वियात और तिब्बी आलात बेचने वालों को गिरफ्तार कर लिया। मुलजिमान मुनज़्ज़म गिरोह की शक्ल में सरकारी अस्पतालों से अद्वियात और मेडिकल आलात चोरी करके दीगर अजला में फरोख्त कर रहे थे। यार छोड़ो इस मुल्क की, ये बेचारे हमें क्या पिद्दी का शोरबा, मुर्गी चोर टाइप लोग, ये हमें छोटे मोटे, यहां तो खरबों की जायदादों के और ये और वो केसेस नला दुला के उनको
ڈرائی کلین کر کے. یہ چوری چکاری حرام خوری یہ ہماری اصل اکانومی ہے. دیکھو کوئی نئی بات نہیں, کوئی انکشاف نہیں, اب بنائے گا بھی کچھ نہیں. جس ملک میں تھانے اور امتحانی مراکز کی نیلامی کی بات ہوتی ہو, میں تو گواہ نہیں ہوں, میں نے تو نہ کوئی تھانہ خریدا ہے نہ بیچا ہے نہ امتحانی مراکز, لیکن یہ زبان زد عام ہے. اب یہ محاورہ یار کو اندازہ لگاؤ میں نے بنایا ہے, وکیل کی کرنا ججی کر لو, یہ ہماری پہچان ہے. تو اور ہاسپٹلز میں جو کچھ لوگوں کے ساتھ ہو رہا ہے اس کے علاوہ بہت کچھ ہوتا ہوگا, بالکل ہوتا ہوگا, نارمل. کوئی ہیلدی محکمہ ہے ہی نہیں جس بالکل صحت یاب, بالکل ممکن ہی نہیں. اور لوگوں کا ہمارا سیلری سٹرکچر, میں نے کل بھی شاید بات کی آپ کے پچھلے پروگرام میں کی ہوگی, وہ یار تم بندہ دیکھو, اس کی فیملی کا سائز دیکھو, اس کا ٹیک ہوم دیکھو, تو مجھے اس کے لائف سٹائل کے ساتھ کو میچ کرتا ہے. لیکن یہ ملک کتنا عجیب ہے, اس ملک کا 3 بار رہ چکا وزیر اعظم سرے عام پورے میڈیا کے سامنے کہتا ہے کہ اگر میرے اثاثے میری آمدنی سے زیادہ ہیں تو کسی کو کیا. اب یہ لاجک وزیر اعظم دے رہا ہے, 3 بار کا وزیر اعظم, یعنی یہ تو ڈھٹائی کی یا بے خبری کی یا جہالت کی آخری انتہا سے بھی آگے کی بات کہ میرے اثاثے اگر میری نون انکم سے زیادہ ہیں تو بھئی مریم بی بی تینوں کی تکلیف ہے بھئی. یہ ہے مائنڈ سیٹ اس ملک کا. چلو ماشاءاللہ. نیکسٹ خبر ہے صاحب, ملائیشیا کے دارالحکومت کوالالمپور سے 26 خواتین سمیت 41 پاکستانی بیکاری بے دخل کر دیے گئے. سعودی عرب, متحدہ عرب امارات اور دیگر خلیجی ممالک میں پاکستانی بیکاریوں کے خلاف سختی اور بے دخلی کے بعد پاکستانی بیکاریوں کی اکثریت نے ملائیشیا کا رخ کر لیا تھا. حسن صاحب, اب بیکاری بیچاری کدھر کا رخ کریں؟ شاید IMF چلے جائیں. بھکاری اگر اکٹھے ہو کے اپنی ایسوسی ایشن بنائیں اور اپنے وزیر خزانہ سے بات کریں, وزیر اعظم سے ملیں کہ جی سانو بھی کو بریفنگ دیو, چلو تو شاید تاریخ میں پہلی بار. وہ بات سنو, ایک شعر سنو, چھوڑو اس کو, ادم مرحوم کا شعر ہے, کیا بات ہے. اے گداگر خدا کا نام نہ لے, اس سے انسان کا دل نہیں ہلتا, یہ ہے وہ نام جس کے لینے پر اکثر اوقات کچھ نہیں ملتا. ختم ہو گئی بات. بیکاری پاکستان کے حکمرانوں کی اکلوتی ایجاد ہیں, یہ ان کی ٹوٹل اچیومنٹ ہے. پاکستان میں بھوک ننگ بھیک وغیرہ یہ وہ سارا کچھ, یہ جو 2 جماعتیں اس ملک میں مسلسل عوام کی گردنوں پہ سوار رہی ہیں, یہ بیکاری اس کا. دیکھو جہاں ملکی وسائل کی منصفانہ تقسیم نہیں ہوگی, میرا ایک کالے کال میری کتاب ہے, اس میں ایک کال ہے کہ اور کچھ نہیں کر سکتے تو بھوک ہی برابر بانٹ دو, کوئی بندہ بھوکا نہیں سوئے, وہ بھی نہیں. وسائل کی غیر منصفانہ تقسیم جہاں ہوگی وہاں ایک طرف زرداری ہوگا, دوسری طرف بیکاری ہوگا. ایک طرف ایون فیلڈ ہوگا تو دوسری طرف کچی آبادیاں ہوں گی. بس چلو, بہت خوب.